हेलो गाइस, हमने एक नॉवल स्टार्ट किया था पावरलेस, जो कि लिखा है लॉरेन रॉबर्ट्स ने, और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं इसका चैप्टर 23। लेकिन चैप्टर स्टार्ट करने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आई तो काइंडली लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं। काई। मैं लगभग गीली मिट्टी निगल लेता हूँ। मेरी आंखें फड़कती हैं और मैं गीली जमीन पर खांसी करता हूँ। गीली मिट्टी से मेरे कपड़े भीगे हुए हैं और मेरे जिस्म से बेचैनी से चिपक रहे हैं। मैं अपनी पीठ पर रोल करता हूँ, जबकि मोस, ट्विग्स और पत्थर मेरे नीचे कड़क करते हैं, और मैं उन लंबे दरख्तों में से चमकती धूप को देखकर पलकें झपकाता हूँ। प्लेग्स, मैं कहाँ हूँ? परिंदों की चिड़चिड़ाहट की धुन ने मुझे मेरी गहरी, भारी, नशेई नींद से जगाया। ऊपर रोशन नीले आसमान के नीचे दरख्त घने होकर खड़े हैं, जिनमें से अक्सर लंबे खौफनाक पाइन के दरख्त हैं जो अपनी शाखें बादलों तक फैलाए हुए हैं, और मैं उन्हें कहीं भी पहचान सकता हूँ। जब किसी को बार बार उन पर चढ़ने पर मजबूर किया जाए ताकि वो बुलंदी का डर दूर कर सके, तो इंसान इन दरख्तों से अच्छी तरह वाकिफ हो ही जाता है। द विस्पर्स। मैं जंगल में हूँ। मैं खड़ा होता हूँ चकराते हुए, कमजोर और ड्रग महसूस करते हुए। मेरी राइट फोrearm पर एक अजीब सा दबाव मुझे नीचे देखने पर मजबूर करता है, जहाँ एक पतली लेदर बैंड मेरे बाजू पर लिपटी हुई है, जिसके दोनों सिरे मजबूती से एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। अगर ये जरा सा भी ज्यादा टाइट होता तो ये खून की गर्दिश को मुकम्मल तौर पर रोक देता, मेरे बाजू को बिल्कुल बेकार बना देता। सूरज की गर्मी मुझ पर सीधी पड़ रही है। जब मैं धीरे धीरे घूमकर अपने आसपास को स्कैन करता हूँ, मेरे आसपास सिर्फ दरख्त, पत्थर और कुछ भी नहीं, ना कोई चीज और ना कोई शख्स। जंगल की जमीन अनइवन है, मुझे पत्तों और झाड़ियों में घेरे हुए है। मैं विस्पर्स में आखिर क्यों हूँ? जाहिर है मुझे पता था ट्रायल्स अभी भी चल रहे हैं। ये और रेजिस्टेंस, यही हमने कल रात घंटों तक डिस्कस किया था। थ्रोन रूम वो जगह है जहाँ मैंने अपनी शाम और सुबह गुजारी, किट बादशाह और उसके एडवाइजर्स के साथ। मेरी गर्दन बेहद खुरदरी और खराश भरी महसूस हो रही है, इतनी देर तक बहस और झगड़ों के बाद, ये डिसाइड करने के लिए कि रेजिस्टेंस यानी ये थ्रेट से निपटने का बेहतरीन तरीका क्या होगा। और अब पहले से ज़्यादा मेरे लोग और मुझे इन रेजिस्टेंस मेंबर्स को ढूंढने और इनका खात्मा करने का टास्क दिया गया है। मैं कोशिश करता हूँ कि अभी भी मेरे कपड़ों से चिपकी मिट्टी के धब्बों को झटक दूँ। जब मैं इस पुराने लेकिन डरा देने वाले जंगल को देखता हूँ, विस्पर्स कोई परियों वाला जंगल नहीं, इसके वसी इलाके में मौत के जानवर घूमते हैं, और उनसे भी ज्यादा खतरनाक पौधे इधर उगते हैं। मैं जानता हूँ क्योंकि मैंने कई रातें यहाँ अपने बाप के साथ ट्रेनिंग में गुजारी, जो मुझे अपने बेटे नहीं बल्कि एक सिपाही की तरह कमांड देता था। लेकिन मैं अब यहाँ क्यों हूँ? मुझे ये उम्मीद तो थी कि शायद मैं अपने बिस्तर पर जागूंगा, शायद कुछ कैदियों से इन्वेस्टिगेशन कर लूं इससे पहले कि मुझे पहले ट्रायल के लिए बाउल तक जाना पड़े। लेकिन मुझे बिल्कुल भी ये उम्मीद नहीं थी कि मुझे नशे में डुबाकर जंगल में घसीट कर लाया जाएगा। डिफरेंट, ये वही था जो टियाला ने कहा था। कभी कोई ट्रायल बाउल के बाहर नहीं हुआ जहां ऑडियंस मौजूद न हो, हमें चीखने, हंसी उड़ाते देखने के लिए। एक टहनी टूटने की आवाज आती है और मैं झट से फाइटिंग स्टैंस में आ जाता हूँ। मैं उस पतले आदमी को देखता हूँ जो कुछ फुट दूर सफेद कपड़ों में खड़ा है, जिसके कपड़े कॉन्ट्रास्ट में हैं उसकी डार्क स्किन कलर से। वो मुझे घूरता है, आंखें शीशे की तरह बेजान और झपके बगैर। एक साइट, उसकी ताकत मेरे जिस्म में महसूस होती है। मैं अपने ख्यालों में इतना मसरूफ था कि इस एबिलिटी को महसूस नहीं कर पाया। तस्वीरें रिकॉर्ड करने और उन्हें बिल्कुल वैसे ही बाहर प्रोजेक्ट करने की ताकत, जबकि उसकी अपनी आंखें सिर्फ मुझे देख रही होती हैं, और ये वही कर रहा है इस वक्त।
मैं हमेशा उन्हें बेचैन कर देने वाला समझता हूँ। जिस तरह वो घूरते हैं, हिले बगैर, बस देखते रहते हैं जब रिकॉर्ड कर रहे होते हैं। लेकिन अब मैं उनकी आदत डाल चुका हूँ, क्योंकि ट्रायल्स में हमेशा दर्जनों मौजूद होते हैं। वो बाउल के अंदर भागते फिरते हैं, इवेंट्स और कंटेस्टेंट्स को डॉक्यूमेंट करते हुए और अपनी पावर से उन तस्वीरों को ह्यूज स्क्रीन पर दिखाते हैं जो पिट फ्लोर से ऊपर लगे होते हैं। और लगता है कि वो इस वर्जन के ट्रायल्स के लिए भी वही कर रहे हैं। मगर इस मर्तबा वो जो देख रहा है उसे प्रोजेक्ट नहीं कर रहा, बल्कि तस्वीरें स्टोर कर रहा है बाद के लिए। यहाँ ज़रूर दर्जनों साइट्स होंगे, सब जंगल में भाग रहे होंगे, कंटेस्टेंट्स का पीछा करते हुए और पहले ट्रायल्स को डॉक्यूमेंट करते हुए, ताकि बाद में ऑडियंस को दिखाया जा सके जब सब खत्म हो जाए। मैं उसकी तरफ एक कदम भी नहीं बढ़ाता। ट्रायल्स के दौरान साइट से मामला करना, उन्हें छूना, उनसे बात करना सख्त मना है। वो सिर्फ उन लोगों की आंखें और कान हैं जो यहाँ आकर खुद नहीं देख सकते। आखिर वो आदमी पलक झपकता है, उसकी आंखें थोड़ी साफ होती हैं, शायद इसलिए कि उसे मेरे से जितनी फुटेज चाहिए थी मिल गई। वो पीछे हटने के लिए हिलता है, शायद दूसरी तस्वीरें लेने या बाकी कंटेस्टेंट्स का पीछा करने के लिए। मगर वो बीच कदम रुकता है, अपनी लंबी स्याह उंगलियों को अपनी पैंट की पॉकेट पर हल्के से थपथपाता है, मेरी नज़र से नज़र मिलाए रखता है और फिर जल्दबाजी से वापस जंगल में घुस जाता है। मैं कुछ पल उसे देखते रहता हूँ, फिर अपनी नज़र अपनी पॉकेट पर डालता हूँ। उन्होंने मुझे यहाँ बिल्कुल उन्हीं कपड़ों में फेंक दिया था जो मैंने कल रात तब पहने थे जब मैं बेड पर लेटा था, सिवाय उन जूतों के जो बहुत मेहरबानी से मेरे पाँव में घुसा दिए गए थे। इसके अलावा एक ही चीज़ मेरे जिस्म में ऐड की गई थी, ये अजीब लेदर बैंड जो मेरे बाजू पर है। मैं चुपके से प्लेग का शुक्र अदा करता हूँ कि मैंने कल अपनी पतली शर्ट पहनी हुई थी, वरना इसे उतारना बहुत मुश्किल होता। मैं अपनी पतली पैंट्स की पॉकेट में हाथ डालता हूँ और मेरी उंगलियों में एक खुरदुरा कागज का टुकड़ा आ जाता है। मैं उसे बहुत एहतियात से खोलता हूँ। उस पर खूबसूरत गैर मामूली हैंडराइटिंग में लिखा होता है, पहला ट्रायल मुबारक हो। इस विस्पर्स में तुम रहोगे। हम उम्मीद करते हैं कि तुम थोड़ी देर रुकोगे इस इज्जत और वक़ार के खेल में। इस खेल का मकसद बहुत वाज़ेह है और जो जीतेगा हम उस पर जश्न मनाएंगे। जीत तब होगी जब तुम बैंड्स जमा कर लोगे, वो जो दूसरों के बाजुओं पर आराम से बंधे हुए हैं। उन लोगों से हासिल करो जिन्हें बंद किया गया है, और खबरदार रहना, खाली हाथ लौटे तो सजा होगी। जीतना चाहते हो तो सबसे ज्यादा बैंड्स हासिल करो, फिर तुम्हारी जीत का हम फख्र से ऐलान करेंगे। लेकिन अंजाम करीब आ रहा है, सिर्फ 6 माह के चांद रह गए हैं खेलने को। खुश आमदीद है ट्रायल्स के छठे साल में, और दुआ करो कि प्लेग तुम्हें यहाँ रहने दे। इतने ज्यादा बैंड्स चुराने का काम काफी सीधा सा लगता है, यानी अगर तुम जंगल में एक हफ्ता जिंदा रह सको तो। मगर मैं इस नज़म की लाइनों के दरमियान की बात समझता हूँ। वो हमें एक दूसरे से लड़ा रहे हैं। कोई भी अपना बैंड आसानी से नहीं देगा। खून इन ट्रायल्स में इससे कम चीज़ों पर भी बहा है। मैं कागज़ को अपनी मुट्ठी में कुचलकर अपनी जेब में डाल देता हूँ और अपने बाइसेप के गिर्द बंधी लेदर की पतली सी पट्टी को देखता हूँ। टाइट, इतना टाइट कि इन बैंड्स को निकालने का सिर्फ एक ही तरीका है, उन्हें स्किन के साथ काटना, जिससे खून ज़रूर निकलेगा। ये जानबूझकर किया गया है। चालाक। इस दफ़ा वालिद ने खुद को भी पीछे छोड़ दिया है। पसीना मेरी भौहों में बह रहा है, आंखों को जलन दे रहा है। गर्मी स्कॉर्चेस से कम नहीं लग रही। मैं अपनी शर्ट उतारकर चेहरे से पसीना पोंछता हूँ। मेरा गला बिल्कुल सूख चुका है, सुबह की धूप में तपकर। पहले पानी ढूंढो, फिर ओपोनेंट्स को। मैं रुक जाता हूँ, जमीन के खुरदरे पत्ते और पौधे मेरे नीचे खड़खड़ा रहे होते हैं। मैं सांस भरता हूँ और अपने रास्ते में खड़े डरावने पाइन के दरख्तों की तरफ देखता हूँ। मैं सर हिलाकर अपनी घबराहट को झटकने की कोशिश करता हूँ,
پھر سب سے نیچے والی شاخ کو پکڑ کر اپنے پیر اوپر جھلا لیتا ہوں۔ ہاں، میں یہ درخت بہت دفعہ چڑھ چکا ہوں، اور ہاں، میں نے اس کا ڈر جیت لیا ہے، مگر بس اس لیے کہ ڈر کو ہرا دیا گیا ہے اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہر مرتبہ سامنا کرنا مزیدار ہوتا ہے۔ اور پھر بھی میں یہاں ہوں، درخت چڑھ رہا ہوں، ہر شاخ کو ایک ایک کر کے پکڑتے ہوئے۔ ہوا چل رہی ہے اور دھوپ آنکھوں کو چندیا رہی ہے جب میں پانی کی تلاش میں پائن کے درخت پر اونچا چڑھ رہا ہوں۔ منٹوں بعد، شاید کچھ گھنٹوں بعد، جب میرے بازو درد کر رہے ہوتے ہیں اور دل زور زور سے دھڑک رہا ہوتا ہے، میں آخر چوٹی تک پہنچ جاتا ہوں، یعنی وہ آخری شاخ جو میرا وزن اٹھا سکتی ہے۔ میں اب 200 فٹ اونچائی پر ہوں۔ صرف ایک موٹی سی جھاڑی میرے پیروں کے نیچے ہے۔ میں نیچے دیکھتا ہوں اور فوراً پچھتاتا ہوں۔ خود کو سنبھالو، کائی۔ ٹرائل کے دوران گر کر مر جانا بہت ہی ذلیل طریقہ ہوگا مرنے کا، اور میری شہرت کو مٹی میں ملا دے گا، موت کے بعد بھی۔ یہ سوچ کر میں اب پتلے سے ہو چکے درخت کے تنے کو مضبوطی سے پکڑتا ہوں۔ جب میں پتیوں کے درمیان جھانک کر نیچے اور درختوں کی چھتری کے اوپر تک دیکھتا ہوں، مجھے لگتا ہے جیسے میں پھر سے بال روم میں ہوں، جہاں سے کئی ہرے رنگوں کا سمندر نظر آتا ہے، شاخیں پتیوں سے بھری ہوئی، ہوا میں جھومتی ہوئی، بالکل ویسے جیسے کل ہی ڈانس فلور پر خواتین نرمی سے جھوم رہی تھیں۔ وہاں میری نظریں ایک جگہ رکتی ہیں، جہاں درختوں کی لکیر ٹوٹ رہی ہوتی ہے، جہاں پتے ہلتے ہلتے رک جاتے ہیں۔ ایک چمک، شاید دریا، شاید چھوٹی سی ندی، پانی کا ذریعہ۔ اس وقت مجھے فرق نہیں پڑتا، چاہے وہ ایک چھوٹا سا پول ہی کیوں نہ ہو۔ میں مشکل سے اپنا راستہ واپس زمین پر بناتا ہوں، سانس تیز چل رہی ہوتی ہے۔ جب تک میرے پیر مٹی کو چھو لیتے ہیں، سورج آسمان میں آگے سرک چکا ہوتا ہے، مجھے بتاتے ہوئے کہ اب دیر دوپہر ہو چکی ہے۔ اور پھر میں نکل پڑتا ہوں، اس طرف جہاں پانی ہے، جہاں ہر اوپوننٹ جاتا ہے جب انہیں نشہ دیا جاتا ہے اور جنگل میں گھنٹوں تک چلنا پڑتا ہے۔ فادر نے ہم سب کے لیے جال بنا ہے، اور ہم سب خوشی خوشی اس میں چل کر جا رہے ہیں۔ گھنٹے، لمبے تھکن بھرے گھنٹوں کا سفر، جھاڑیوں کے بیچ سے، یہی میری زندگی بن چکی ہے۔ میں نے راستے میں کئی زہریلے سانپ اور پودے دیکھے ہیں جو مجھے اپنی طرف کھینچنے کی ہمت کر رہے تھے۔ میں بے حد بور ہو چکا ہوں۔ میری آنکھیں اور جسم ہوشیار ہیں جب میں آگے بڑھتا ہوں، مگر میرا دماغ ادھر ادھر بھٹک رہا ہوتا ہے۔ میں ٹرائلز کے بارے میں سوچتا ہوں، کنٹسٹنٹس کے بارے میں، اور پھر میری سوچ اس پر آ رکتی ہے۔ بس کرو۔ اگر پیڈن مجھ سے نفرت کرنا چاہتی ہے تو میں اسے بہت آسان بنا سکتا ہوں۔ زیادہ محنت نہیں لگے گی، لیکن میں خود غرض کمزور ہوں اور تیار نہیں ہوں کہ اسے مجھ سے دور رہنے کا کوئی بھی موقع دوں۔ وہ اتنی ہی الجھن پیدا کرتی ہے جتنی دلکش ہے۔ اس کا وہ خوبصورت سا منہ کچھ اور کہتا ہے، مگر اس کی نیلی سمندر آنکھیں کچھ اور۔ وہ اپنی پیٹھ کے پیچھے سے چاقو نکال لیتی ہے اور کہتی ہے کہ اگر میں توڑ دوں تو وہ دوسرا لے آئے گی۔ وہ کنفیوزنگ، کیپٹیویٹنگ، اور ہم ایک دوسرے کے لیے مکمل طور پر غلط ہیں، ہر صحیح طریقوں سے۔ وہ آگ ہے اور میں جلنے والا ہوں، وہ دریا ہے اور میں ڈوبنے والا ہوں۔ میں اپنا ہاتھ چہرے پر پھیرتا ہوں، یہ سوچ کر کہ شاید ڈی ہائیڈریشن کی وجہ سے میرے ساتھ یہ سب ہو رہا ہے۔ میں کبھی کسی ایک لڑکی سے اتنا امپریس نہیں ہوا، اور یہ بہت ابسرڈ ہے، بہت انوئنگ، لیکن پھر میں مسکرا دیتا ہوں جب مجھے اس کی دھڑکن یاد آتی ہے میری انگلیوں کے نیچے سے۔ اس کی سانس رک سی جاتی ہے جب بھی میں اسے چھو لیتا ہوں۔ اس کی آنکھیں ہر مسکراہٹ اور ہر ڈمپل کو پی سی جاتی ہیں جس سے وہ بظاہر نفرت کرتی ہے۔ کسی سے متاثر ہونے کے بعد جو اریٹیشن ہوتی ہے، اس کا احساس دونوں طرف سے ہے۔ ہاں، مجھے یقین ہے کہ وہ اس بات کو میرے گلے پر چاقو رکھ کر جھٹلا دے گی۔ کتنی شیطان ہے وہ۔ ڈھلتی ہوئی دھوپ میں چمک میری نظر پکڑتی ہے۔ وہاں میری دائیں طرف ایک شاخ سے تلوار لٹکی ہوئی ہے، اس کا چاندی جیسا ہلٹ روشنی میں چمک رہا ہے جب میں اس کی طرف بڑھتا ہوں۔
मुझे बस एक लम्हा लगता है दरख्त पर चढ़कर बेल्ट को शाख से खोलने में। फिर मैं फुर्ती से नीचे उतर आता हूँ। शायद और भी हथियार और चीजें विस्पर्स में छुपी हुई हों ताकि हम इस्तेमाल कर सकें। खून निकलवाना आसान हो जाता है, चीजों को ज्यादा दिलचस्प बनाता है। मैं बेल्ट और शीट को अपनी कमर पर नीचे की तरफ बांधता हूँ, फिर तलवार निकालकर घनी झाड़ियों को काटना शुरू करता हूँ। बस पहुंचने ही वाला हूँ। जमीन सायों से ढकी हुई है और मेरे पास अब एक खरगोश है जिसे पकाकर पेट भरना है। मुझे एक थ्रोइंग नाइफ मिली है जो दरख्त की छाल में गहरा फंसा हुआ था और मैंने उसे इसी बेखबर खरगोश पर इस्तेमाल किया जो अब मेरी बेल्ट से बंधा हुआ है। मैं रुकता हूँ, पहले आवाज सुनकर, हाँ, बहने वाला पानी। फिर एक छोटी क्रीक सुनाई देती है जो दरख्त के पास से आती है। पानी पत्थरों पर से तेजी से बहता हुआ सुर सुर करता जाता है। मैं झिझकता हूँ, आंखें इस पुरसुकून जगह को स्कैन करती हैं। सब कुछ साफ था फिलहाल के लिए। मैं रेंग कर नदी के किनारे तक पहुंचता हूँ, उसके सामने घुटनों के बल बैठकर हर कुछ सेकंड बाद पीछे झट से नजर डालता हूँ। अपनी पीठ खुली छोड़ना नहीं चाहता। मैं ठंडा पानी अपने चेहरे पर छिड़कता हूँ जो मेरी स्किन और नंगे सीने पर बहने लगता है। उबलता हुआ चश्मा जैसा पानी कुछ फीट दूर एक छोटे से पुल से निकल रहा होता है। पानी साफ, ताज़ा और ठंडा है, इंसानी बनाया हुआ और ताज़ा। हाइड्रोस का काम होगा, इसमें कोई शक नहीं। हमें ये छोटी सी नेमत देना, ताज़ा पानी की। मैं प्लेट का शुक्रिया अदा करता हूँ कि पानी इतना साफ, इतना पाक है कि मुझे इसे उबाल कर पीने की तकलीफ नहीं उठानी पड़ी। मैं प्लेट का शुक्रिया अदा करता हूँ कि पानी इतना साफ, इतना पाक है कि मुझे इसे उबाल कर पीने की तकलीफ नहीं उठानी पड़ती। मैं जलती लकड़ी और फायरवुड ढूंढ रहा होता हूँ जब मेरा सर करीबन उस चीज से टकरा जाता है जो ऊपर दरख्त से लटक रही होती है, सायों में छुपी हुई। पानी की बॉटल्स, दो, शाम की हवा में झूलती हुई। मैं फिर से प्लेग का शुक्रिया अदा करता हूँ। दो लकड़ियों को रगड़ना उतना ही मजा देता है जितना आप सोच सकते हैं, लेकिन सालों की प्रैक्टिस और सब्र की वजह से मैंने जल्दी आग जला दी। और लंबी तलवार से रैबिट की खाल उतारना जितना मुश्किल है उतना ही तंग करने वाला भी। लेकिन कुछ देर बाद वो आग पर भून रहा होता है और फिर एक हल्की सी पावर मेरी जिस्म में दौड़ती है, नर्व्स को जला देती है और मेरी रीढ़ की हड्डी तक वो पुरानी सी ठंडक उतर जाती है। गर्दन के पीछे के बाल खड़े हो जाते हैं जब वो पावर मेरे अंदर भरने लगती है। कोई आ रहा है और मैं जानता हूँ कौन। मेरी लेफ्ट साइड से एक तिनका टूटने की आवाज आती है, फिर एक और। मुझे याद भी नहीं कब मैं खड़ा हो गया, लेकिन अब मैं पैरों की उंगलियों पर नाच रहा हूँ। लड़ाई की वो पुरानी बेचैनी फिर से जाग रही है और मैं उस रक्स का इंतजार कर रहा हूँ। बर्बरी और तबाही का रक्स। लड़ाई मेरा पसंदीदा डांस है और मुझे उसके तमाम कदम याद हैं। ब्रैक्सटन दरख्तों की लाइन चीर कर बाहर निकलता है। उसकी आंखों में जुनून होता है जब वो मुझ पर टिकती हैं। उसने मेरी आग का धुआं देखा था और सोचा कि वो भी ये आग जलाएगा, वो उस पर हमला करेगा। मगर उसकी बदकिस्मती, मैंने उसे तभी महसूस कर लिया था जब मैंने उसके दौड़ने की आवाज भी नहीं सुनी थी। मैं देखता हूँ वो झिझकता है, जैसे सोच रहा हो कि वापस मुड़ जाए, मुझसे लड़ाई का रिस्क ना ले। मगर यही उलझन उसके चेहरे से गायब हो जाती है जब वो एकदम धीमी चाल से मेरी तरफ चलना शुरू करता है। आग की रोशनी में कदम रखता है। उसका जिस्म बड़ा और बोझल सा लग रहा होता है। हेलो ब्रैक्स, अच्छा हुआ तुम यहाँ आ गए। वो हमेशा की तरह हल्का सा सर झुकाकर कहता है। इवनिंग, गाय। ब्राउनी कभी बातों का शौकीन नहीं रहा, हमेशा पहले देखभाल करने का रिवाज रखता है, बात कम करता है। इसलिए वो
اور سیڈی عجیب طور پر ایک جیسے لگتے ہیں۔ ہم دھیمی چال سے ایک دوسرے کے گرد گھومنا شروع کر دیتے ہیں، خاموشی میں ایک دوسرے کو تولتے ہیں۔ تو میں اندازہ لگا رہا ہوں کہ تم یہاں میرے بینڈ کے لیے آئے ہو، نہ کہ کسی دوستی بھری گفتگو کے لیے۔ میں سانس چھوڑ کر کہتا ہوں اور ایک قدم اس کی طرف بڑھاتا ہوں۔ تمہارا اندازہ صحیح ہے۔ وہ میرے بنتے ہوئے ریبٹ پر نظر ڈالتا ہے۔ اگر تم مجھے یہ دے دو تو میں چلا جاؤں گا اور تم اپنے کھانے پر واپس دھیان دے سکو گے۔ اس کو خراب ہونے کی کوئی ضرورت نہیں۔ مجھے اس پر کوئی ہتھیار نظر نہیں آتے، اس لیے میں اپنا ہتھیار نکالنے سے رک جاتا ہوں۔ ہم بچپن سے ایک دوسرے کو جانتے ہیں اور اگر ممکن ہو تو میں اس رشتے کو برقرار رکھنا چاہتا ہوں۔ تم اور میں دونوں جانتے ہیں کہ میں تمہیں اپنا بینڈ نہیں دے سکتا، بریکس، کیونکہ یہ ٹرائلز جیتنا میرا مشن ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ اندھیرے میں وہ ہلکا سا سر ہلاتا ہے، پھر ایک دم میری طرف جھپٹ پڑتا ہے۔ میں جھک کر اس کی رفتار کا فائدہ اٹھاتا ہوں اور اسے اپنے کندھے کے اوپر سے پٹک دیتا ہوں۔ میں اس کا زمین پر زور سے گرنا سن سکتا ہوں۔ میں سالوں سے بریکسٹن کے ساتھ ٹریننگ کرتا رہا ہوں تو اندازہ لگایا جا سکتا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ کمزور ہے۔ وہ ایک دم سے کھڑا ہو جاتا ہے، مکہ اٹھائے ہوئے بالکل تیار ہے میرا چہرہ توڑنے کے لیے، اور پھر سوچی سمجھی افراتفری شروع ہوتی ہے۔ مکے مارے جاتے ہیں، سر جھکتے ہیں، اٹھتے ہیں، قدم ادھر ادھر پھسلتے ہیں۔ یہ ایک رقص ہے، ایک واقعی خوبصورت خونی رقص۔ اس وقت ہم دونوں برابر ہیں، کیونکہ میں نے اس پاور کو اپنی رگوں میں بھر جانے دیا ہے جو میرے اندر ابل رہی تھی۔ آگ کی جھلمل روشنی میں میرے وار بہت سخت اور بہت تیز ہوتے ہیں۔ اس کا مکہ میرے جبڑے پر لگتا ہے، قریباً اسے توڑ دیتا ہے، اور گرم خون منہ میں بھر جاتا ہے۔ میں پیچھے لڑکھڑا جاتا ہوں جب وہ میرے پیچھے آ کر اپنا بھاری بازو میرے گردن کے گرد کس لیتا ہے۔ میں اس کی جھجک محسوس کر سکتا ہوں، اس لمحے سے پہلے جب میرا سر پیچھے جھٹکا کھا کر اس کی ناک سے ٹکرا جاتا ہے، ایک گھنونی سی کرنچ کی آواز کے ساتھ۔ اب وہ لڑکھڑا رہا ہے، ناک سے خون بہہ کر اس کے منہ تک پہنچ رہا ہے۔ میں اس ایک پل کا فائدہ اٹھاتا ہوں اور بہت تیز وار کرتا ہوں جنہیں وہ مشکل سے روک پاتا ہے۔ وہ جلدی سے سنبھلتا ہے اور میری پسلیوں پر ایک زبردست مکہ مارتا ہے۔ میں اس کے اگلے سوئنگ کے نیچے جھک جاتا ہوں اور اس کے جبڑے پر ایک اور مکہ لگاتا ہوں۔ یہ ایک بے رحم چکر ہے۔ میں اسے مارتا ہوں، وہ مجھے واپس مارتا ہے۔ سچی بات، میں متاثر ہوں۔ میں نے کبھی اسے اتنا متوجہ، اتنا پرعزم نہیں دیکھا۔ یہ ہم دونوں کی سب سے بہترین لڑائی ہے۔ افسوس کی بات ہے کہ مجھے اسے ختم کرنا پڑے گا۔ ایک سیاہ ہاتھ سیدھا میرے چہرے کی طرف آتا ہے۔ میں آرام سے ایک قدم پیچھے لیتا ہوں، اپنی ایڑیوں کو کسی چیز سے ٹکراتے محسوس کرتا ہوں، اور ایک دم سے گرم ہوا میری ٹانگوں کے پیچھے سے لے کر گردن تک پھیل جاتی ہے۔ آگ! اس نے مجھے آگ کے ساتھ کارنر کر دیا ہے۔ چالاک! میں اس مکے کے نیچے جھکتا ہوں جو میری ناک کے لیے تھا، اور اپنا مکہ اس کے پیٹ میں گھسا دیتا ہوں۔ وہ درد سے کرا کر دھورا ہو جاتا ہے، لیکن ایک ہی لمحے میں میرا بازو پکڑ لیتا ہے، پھر وہ گھوم کر میرا ہاتھ پیچھے کی طرف موڑ دیتا ہے اور میرا سینہ آگ کی طرف جھکتا ہے۔ درد کندھے تک پھیل جاتا ہے جبکہ شعلوں کی روشنی میرے سامنے چمکتی ہے۔ شاید مجھے اور زیادہ کوشش کرنی چاہیے تھی۔ وہ میرے گھٹنوں کے پیچھے بہت زور سے لات مارتا ہے، اور پھر زمین کی سختی میری ٹانگوں میں ایک جھٹکا بھیج دیتی ہے جب میں اس پر گرتا ہوں۔ شعلے اب بہت قریب ہیں، لگ بھگ میرے بیئر چیسٹ کو چھونے کو تیار ہے۔ بس مجھے بینڈ کاٹ لینے دو، کائی، بریکسٹن اوپر سے کہتا ہے۔ اس کی آواز میں التجا سی ہوتی ہے۔ اچھا لگتا ہے دیکھ کر کہ وہ مجھے زندہ جلانے کے خیال سے خوش نہیں ہے۔ یہ سب ختم ہو سکتا ہے۔ اس کی آواز گہری ہے لیکن میں اس میں ہلکی سی لڑائی محسوس کرتا ہوں۔ وہ حیران ہے، حیرت میں کہ وہ مجھے شعلوں کے اوپر ایسے روک سکتا ہے جیسے میرے پاس پڑا اب جلا ہوا ریبٹ۔ میں تھکا ہوا اور لاپرواہ تھا، اس کو کم سمجھا تھا، اور اب وہ مجھ پر حاوی ہو چکا ہے۔ فیوچر انفورسر اب اس کے رحم و کرم پر ہے۔ یہ ہماری سب سے بہترین لڑائی ہے، بریکس۔ میں واقعی متاثر ہوں۔ میں سانس سانس میں کہتا ہوں، آگ کی گرمی میرے چہرے پر پسینے کے قطرے بنا رہی ہے۔ لیکن تمہیں مجھے جلانا پڑے گا،
اس سے پہلے کہ میں تمہیں اپنا بینڈ دے دوں۔ مجھے اندازہ تھا تم یہی کہو گے۔ ایک وقفہ۔ اور مجھے افسوس ہے کہ بات یہاں تک پہنچی۔ اسکن تپتی ہے، جلتی، آنکھ کو چھوتی ہے۔ مجھے امید ہوتی ہے کہ چیخ میری گردن پھاڑ دے گی، لیکن میرے ہونٹوں سے صرف ایک دبی ہوئی آہ نکلتی ہے۔ بریکسٹن کا گھٹنا میری پیٹھ میں گھس جاتا ہے، میرا جسم ایک طرف جھک جاتا ہے اور میرے سینے کا بائیں حصہ شعلوں میں دھکیل دیا جاتا ہے۔ میں جل رہا ہوں، ابل رہا ہوں، پھٹ رہا ہوں۔ جب وہ مجھے وہاں دبائے رکھتا ہے، آخر وہ مجھے پیچھے کھینچتا ہے اور ٹھنڈی ہوا میرے جسم کو چھو کر گزرتی ہے۔ میں ہانپ رہا ہوں جب وہ اپنا دوسرا ہاتھ میری تلوار کی طرف بڑھاتا ہے، نکالنے کو تیار ہے، بینڈ کاٹنے کو تیار، کیونکہ میں اب درد سے بے ہوش سا ہو رہا ہوں۔ اوہ، لیکن میں اس سے بھی زیادہ بدترین درد دیکھ چکا ہوں۔ اس کا ہاتھ میرے پاس آتا ہے اور میں اسے پکڑ لیتا ہوں۔ اسی لمحے کھڑا ہو جاتا ہوں۔ ایڈرینلین میرے جلے ہوئے گوشت کا درد دبا دیتا ہے۔ میں اس کا بازو اپنے کندھے پر پھینکتا ہوں اور جسم کو آگے جھکاتا ہوں۔ اپنی رفتار اور طاقت کا استعمال کرتے ہوئے اسے زمین سے اٹھاتا ہوں اور اسے اپنی پیٹھ کے اوپر سے الٹ کر سیدھا شعلوں میں پھینک دیتا ہوں۔ وہ چیختا ہے، لیکن زیادہ دیر شعلوں میں نہیں رہتا، جلدی سے لرز کر ان سے نکلتا ہے۔ مٹی میں لوٹ پوٹ ہوتے ہوئے چلاتا ہے تاکہ آگ کو بجھا سکے جو اس کے کپڑوں، اس کی اسکن کو کھا رہی ہے۔ جب میں اس کے اوپر جھکتا ہوں تو اس کے جلے ہوئے کپڑوں سے دھواں نکل رہا ہوتا ہے۔ کاش بات یہاں تک نہ پہنچتی، میں دھیمی آواز میں کہتا ہوں جب وہ میرے نیچے سخت سانسیں لے رہا ہوتا ہے۔ لیکن تمہارے پاس وہ چیز ہے جو مجھے چاہیے۔ میں اس کے بازو سے بینڈ کاٹ دیتا ہوں، رک نہیں پاتا کہ اسے زخم لگ جائے گا اور خون بہنے لگے گا۔ وہ بھاری کڑک سی سانس لے رہا ہوتا ہے جب میں اس کی جیبیں تلاش کر رہا ہوتا ہوں تاکہ کوئی اور بینڈ ملے جو شاید اس نے راستے میں چرایا ہو، لیکن کوئی نہیں ملتا۔ میں اٹھ کر اس پر نیچے دیکھتے ہوئے صرف ایک لفظ کہتا ہوں، جاؤ۔ وہ کچھ لمحوں کے لیے مجھے گھورتا ہے، پھر درد سے کراتے ہوئے مشکل سے اٹھتا ہے اور اپنے جلے ہوئے جسم کے باوجود وہ کچھ لمحوں کے لیے مجھے گھورتا ہے، پھر درد سے کراتے ہوئے مشکل سے اٹھتا ہے اور اپنے جلے ہوئے جسم کے باوجود جلد سے جلد لڑکھڑا کر جنگل کی طرف نکل جاتا ہے۔ میں اسے جاتے ہوئے دیکھتا ہوں، اس کی تکلیف بھری مومنٹس کی آواز سنتا ہوں، جانتا ہوں کہ وہ کبھی واپس آنے کی ہمت نہیں کرے گا۔ پھر میں مڑ کر سیدھا اس سائٹ کی طرف دیکھتا ہوں جو پوری لڑائی ریکارڈ کر رہا تھا۔ امید ہے تماشا پسند آیا ہوگا، میں مزاقیہ انداز میں سر جھکا کر کہتا ہوں۔ میرے الفاظ منہ سے نکلتے ہی سفید لباس والی عورتیں ایک جھٹکے سے غائب ہو کر جنگل میں گھل جاتی ہیں۔ میں بریکسٹن کا بینڈ اپنی جیب میں ڈالتا ہوں جب میرا جسم درد سے تر جاتا ہے، آنکھیں بند کر دینے والا جلن بھرا درد۔ میں اپنے ٹیٹو کے بالکل اوپر لال سوجا ہوا حصہ دیکھتا ہوں۔ اب ایڈرینلین ختم ہو چکا ہے اور میرے پاس صرف درد رہ گیا ہے جو پورے جسم میں پھیل رہا ہے۔ میں لڑکھڑا کر اپنے کنٹینر تک جاتا ہوں، ایک کھول کر اس کا ٹھنڈا پانی جلے پر ڈال دیتا ہوں۔ پانی جلی ہوئی اسکن کو لگتا ہے تو میرے دانتوں سے چیخ سی نکلتی ہے، لیکن پھر بھی ہلکا سا آرام ملتا ہے۔ میں اپنی جیب سے مچڑی ہوئی شرٹ نکالتا ہوں اور دانتوں سے اس کا ایک لمبا ٹکڑا پھاڑ کر اپنے بازو کے نیچے سے گزرتے ہوئے جلے پر لپیٹ دیتا ہوں۔ ایک بینڈیج تیار ہوتا ہے تاکہ انفیکشن کا خطرہ کم ہو، لیکن یہ زیادہ دیر کام نہیں کرے گا۔ مجھے کچھ جڑی بوٹیاں، کچھ بھی ڈھونڈنا ہوگا تاکہ زخم صاف کر سکوں، کیونکہ مرنا کوئی آپشن نہیں ہے اور ان ٹرائلز کو ہارنا بھی۔